बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। रिश्ता जब भी करना हो, या माँ करती है, बहनें साथ जाती हैं और उनका इस्तेहकाक पहला होता है। मगर आपको हैरत होगी, बाज़ लड़के भी पूरे जनाने होते हैं। जनाने समझते हैं आप, जिनमें जनानी वाली औरतों वाली जो आते हैं वो ज़्यादा हों। शादी ब्याह के मौके पे जो औरतों में जाके बैठेंगे, अगर वो लुडी डाल रही हैं, वो गिद्दा डाल रही हैं, दे वुड बी देयर, उनकी बातें सुन रहे होंगे, फूफियों की, खालाओं। अच्छा, जितनी बड़ी उम्र की औरतें जब शादी ब्याह पे खुशी गमी पे आती हैं तो उन सब के अपने अपने डिफरेंट इश्यूज़ होते हैं, और औरत से खुल के बात करती है। तो ऐसे में घर के किसी मर्द का या बच्चों का या बड़े बच्चों का, और ख़ास तौर पे जब आप ख़ुद शादी की उम्र के हो, वहाँ बैठना मुझे कभी भी मौजू नहीं लगता। और इसी को लोग कहते हैं बड़ा जनाना जनानियाँ बुढ़ियाँ कुस के बंदा है जाके। तो ये आपकी जो लेगेसी है, जो शोहरत है, उसको ख़राब करता है। अच्छा, सवाल तो मेरे पास जो आया हुआ है वो ईशा का है। ईशा कहती हैं कि सर, अगर बीवी शौहर से कम सूरत हो और शौहर हर बार उसको ये ताना दे कम सूरती का, तो बीवी को क्या करना चाहिए? मेरे बच्चे क्या आपको मुकाबला हुस्न में आप गए थे? यह शौहर आपका नबीना था, अंधा था, उसके घर वाले अंधे थे। जब उन्होंने आपको पसंद किया, आपको नहीं पसंद किया, कोई आपके साथ पैकेज था, उसको पसंद किया। आपके माँ बाप में से बाप अच्छा तगड़ा होगा, खाता पीता, आपसे जहेज उसको अच्छा मिला होगा, आपका फैमिली ज़रा टगे वाली होगी, तो आप उस पैकेज में ताल्लुकात के बीच में, इट वाज द पार्ट ऑफ पैकेज। दूसरी बात ये याद रखें कि क्या आपने किसी तोप पे बैठ के शादी की थी, या पीछे पीछे आपके अब्बा के टैंक आ रहे थे कि अगर शादी से इनकार किया तो हम चला देंगे, शर्मन टैंक या खालिद टैंक? ऐसा तो नहीं था। तो अपने मियाँ को, ये जो आपको कम सूरत कह रहा है, ये आपकी सूरत का मसला नहीं है, उसके लालच का मसला है, उसकी कमीनगी का मसला है। वो आपसे कुछ और चाह रहा है कि आप उसका मुंह बंद करो। उसके मुंह बंद होने से मुराद कोई माली या कोई ऐसी चीज़ है। अच्छा, एक सूरत ये भी हो सकती है कि ऐसे लोगों का इलाज एक तड़ी होता है कि घर में कभी गए हों और वहाँ आपके बाप भाई कोई उसको ऐसी जलवा कराए, उसको डरा दें। ये भी खाल होता है ऐसे लोगों का। ये भी होता है कि कुछ पैसे उधार दे के, लिखत पढ़त करके उसका मुंह बंद कर दें, तो ये कहना बंद कर देगा। अदरवाइज़ ये जो कमीनगी है, ये इट्स अ सिग्नल, इट्स अ साइन कि धुआं किसी और जगह से उठ रहा है, आपकी सूरत का प्रॉब्लम नहीं है। अगर सिर्फ सूरत का प्रॉब्लम होता तो फिर आप इस घर में बहू बन के ना आते। बेटा, बहुत सारी बच्चियां हैं जिनको अल्लाह ने बहुत खूबसूरत नहीं बनाया होता, सब ब्याही जाती हैं। बड़े बड़े लोगों के दांत ऊंचे होते हैं, वो ब्याही जाते हैं। मजूर ब्याही जाती हैं, नबीना ब्याही जाती हैं। कभी कुछ रहमदिल लोग ऐसे होते हैं, कभी कुछ लालची लोग होते हैं, कभी उसके साथ जुड़े हुए बेनिफिट्स होते हैं, कभी उसके साथ जुड़े हुआ सरकारी नौकरी होती है। आप अब आई डोंट नो कितने पढ़े लिखे हो, फ़ौरन कहीं नौकरी करो, पैसे आपके आने लगेंगे, वो आपका मसला हल हो जाएगा। ओके जी, ये तो हो गया आपका ये मसला। एक इससे मिलता जुलता है, सर मेरी नंद और नहीं, एक और है। सर, अगर शौहर अच्छी सैलरी कमाता हो, ये कुरतुलैन है, तो और बीवी को भी जॉब का कहे तो अपने खर्चे खुद पूरे करो, तो मुझे क्या करना चाहिए? बेटा जी, ये 2 दिन पहले ऑस्ट्रेलिया से एक साहब ने मशवरे के लिए मुझे फ़ोन किया। मेलबर्न में वो होते हैं, बहुत अच्छी नौकरी करते हैं। उन्हें वहीं लड़की की तलाश थी, वहाँ उन्हें मिल गई। अच्छा घर है, लड़की भी खूबसूरत है, कद काठ भी अच्छा है। लड़की ने पहली मुलाकात में कहा कि तुम मुझसे तनख्वाह के पैसे तो नहीं मांगा करोगे? अच्छा, ये चुप रहे। ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, यूरोप सब में लड़कियां शेयर करती हैं घर की ग्रोसरी में और किराए में। तो फिर उसने कहा, अगर तुम इसरार नहीं करोगे तो मैं अपनी तनख्वाह के पैसे अपने माँ बाप को दिया करूँगी, उनको ज़रूरत है, मैं चाहती हूँ कि उनको
جاتے رہیں. یہ لڑکا اس وقت خاموش رہا. پھر اس نے دوسری بات کہی کہ تمہیں بچے اچھے لگتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں. تو اس نے کہا اگر ہمارے بچے نہ پیدا ہوں تو پھر؟ یہ اس وقت خاموش رہا. اب وہ ملاقات ختم ہو گئی, منگنی ہوئی ہے, شادی ہونے والی ہے. نو ہی کانٹیکٹڈ می اور ہی واز ویری مچ وریڈ. اس نے کہا کہ وہ میرے دل سے اتر گئی ہے. کس بات سے؟ کہ وہ شی از ناٹ ولنگ ٹو کنٹریبیوٹ ان گروسری ان. اچھا وہاں اس کو ضرورت نہیں ہوئی بات کرنے کی. ہی از ٹاکنگ ود می کہ دس از دا ایشو جو میرے دل سے اتر گئی ہے. اب اس سے آپ کیا میسج لینا چاہتے ہو؟ دوسرا جو مسئلہ تھا بچوں والا, وہ میں نے سے کہا کہ مجھے تھوڑا ڈاؤٹ ہو رہا ہے, اس بچی سے کنفرم کرو اس کا کوئی حادثہ ہوا ہو, کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہو, کوئی چیز ڈیمیج ہو گئی ہو. چونکہ یہ سگنل ہے کہ وہ جانتی ہے کہ وہ ماں نہیں بن پائے گی. سو یہ اسے ہم کہتے ہیں فیلر چھوڑنا, ٹیزر کے طور پہ ایک جملہ کہنا کہ اگلے کا ریئیکشن دیکھا جائے. یہ پولیٹیکل گورنمنٹیں بھی کرتی ہیں, بڑے بڑے ملک کرتے ہیں کہ ٹیزر چھوڑتے ہیں. اس نے بھی وہی کام کیا ہے. تو اگر آپ کو بچہ نہیں چاہیے, ہوتے ہیں بعض لوگ انہیں بچہ نہیں چاہیے ہوتا, تو دین اٹس اوکے. ادروائز آپ کو اسے ریکنسیڈر کرنا پڑے گا. اور دوسرا اتنی ہمت کرنی پڑے گی کہ آپ کھل کے بات کر سکو. اب اس خاتون قرۃ العین کا جو مسئلہ ہے, میرے بچے, تم کس زمانے میں رہتے ہو؟ یہ 2025 ہے. 2025 میں لڑکیاں جاب کرتی ہیں اور جاب کر کے اپنے خرچے نکالتی ہیں, اپنی خوبصورتی کو مینٹین کرتی ہیں, اپنے میاں کو ہیلپ کرتی ہیں, اپنے بچوں پہ بھی خرچ کرتی ہیں. وہ پیسے جو لڑکی کمائے گی بیٹا کہاں لے کے جانے میرے بچے؟ کیڑی ماں تے خرچ کرنے نے؟ جس ماں نے آپ کو بیاہ دیا شی از انڈیپینڈنٹ. آپ کے باپ ماں کے پاس اللہ نے دیا ہوا خرچہ موجود ہے, بھائی موجود ہیں ان کو دینے والے. سو وہ لڑکیاں جن کو جاب کی اجازت نہیں ملتی وہ روتی ہیں اجازت نہیں مل رہی, ہم کیسے انڈیپینڈنٹ ہوں, کیسے اپنے پہ خرچہ کریں. اب ان کو اجازت مل رہی ہے تو آپ خوشی خوشی اویل کرو. خوبصورت لگو گے, اچھے کپڑے پہن کے جاؤ گے, کانفیڈنس بھی آئے گا, زندگی سموتھ ہو جائے گی. گھر کا کام پھر بھی آپ نہیں کرنا ہے, ان پیسوں میں سے ایک نوکرانی رکھ لیجیے, ایک چھوڑ دو رکھ لیجیے گا, لیکن میاں سے انکار مت کیجیے گا. شادی سے پہلے کچھ چیزیں ہم ڈسکس کر سکتے ہیں, شادی کے بعد نہیں. شادی کے بعد آپ کو میاں کو ٹو کرنا ہوگا. نہیں ٹو کرو گے تو وہ لے کے آئے گا جو اسے ٹو کرے. سو دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ, اٹس ویری امپورٹنٹ. اینڈ اس کو سمجھیں کھلے لفظوں میں بھی اور اس کے پیچھے جو چھپے لفظ ہیں وہ بھی. تو پیاری بچی قرۃ العین اپنے شوہر کی اچھی سیلری پہ دعا کرے اور اچھی ہو. اچھی سیلری اور ہو جائے گی, گھر اچھا ہو جائے گا, گاڑی اور زیادہ آ جائیں گی. اب کل آپ کے بچوں کو سہولت ہوگی. ناشکری مت کیجیے. کام کرتے ہوئے کوئی لڑکی یا لڑکا نہیں میں نے مرتے دیکھا. ویلے رہ کے شیطان کا گھر بن جاتا ہے دماغ, پھر لوگ ناخوشی سے مر جاتے ہیں. تو اس کو ایشو مت بتائیے, اور کسی کم عقل سے اپنے خاندان میں مشورہ بھی مت کیجیے. اٹس بٹوین یو اینڈ یور ہسبینڈ. گو فار اے جاب. اگر وہ کو ڈھونڈ کے دیتے ہیں یس اٹس اوکے, ورنہ اپنی ایبیلٹی سے ڈھونڈ لیجئے اور خود پہ بھی خرچ کیجئے, اپنا خرچہ بھی پورا کیجئے, اور گھر پہ بھی کبھی کبھی اپنے میاں کو دعوت دیجئے. کبھی کبھی اس کی شادی پہ, سالگرہ پہ بندہ کوئی سیلیبریٹ کر لیتا ہے, کیا حرج ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.